बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं GNN और मैं हूं तनसीर ज़ैदी। मैं हूं सादिया सरवर। हेडलाइंस आपने जानी, बुलेटिन में हमारा साथ देंगे ज़ैनुल हसन भी। बुलेटिन का बाकायदा आगाज़ करते हैं। आपको अहम खबर दें, सुप्रीम कोर्ट के आईनी बेंच ने ऑडियो लीक कमीशन पर वफाकी हुकूमत से रिपोर्ट तलब कर ली। आईनी बेंच ने अटॉर्नी जनरल को ऑडियो लीक कमीशन पर हुकूमत से हिदायत लेकर आगाह करने का हुक्म दे दिया। केस की समाअत के दौरान जस्टिस अमीनुद्दीन खान ने कहा कि क्या ऑडियो लीक कमीशन लाइव इशू है। कमीशन के चेयरमैन रिटायर्ड हो चुके हैं। कमीशन ने एक और रुकन सुप्रीम कोर्ट के जज बन चुके हैं। जस्टिस अमीनुद्दीन खान ने कहा कि अगर नया कमीशन बनता है तो ये मुकदमा तो गैर मौसर हो जाएगा। जस्टिस मंदोखेल ने सवाल किया कि क्या हुकूमत कमीशन के लिए जजेस की नामजदगियाँ चीफ जस्टिस की मुशावरत से करेगी। अटॉर्नी जनरल ने कहा कि ये एक कानूनी सवाल है, कानून मुशावरत का पाबंद नहीं करता। जस्टिस जमाल मंदोखेल ने इस्तफसार किया कि अदालत की अथॉरिटी को अंडरमाइन होने नहीं देंगे। चीफ जस्टिस कमीशन के लिए जज देने से इनकार कर दें तो फिर क्या होगा। आईनी अदालत ने केस की समाअत आइंदा हफ्ते तक के लिए मुलतवी कर दी। सुप्रीम कोर्ट आईनी बेंच ने कोयटा से अगवा होने वाले बच्चे का नोटिस ले लिया। अदालत ने तमाम सूबों के आईजीज और सूबाई सेक्रेटरीज दाखिला को तलब कर लिया। जस्टिस जमाल खान मंदोखेल ने कहा, बलूचिस्तान हुकूमत 6 दिन से एक बच्चा तलाश नहीं कर पा रही। एहतजाज से पूरा कोयटा जाम है। हर दूसरा मुकदमा बच्चों के वाक़ आता है। सुप्रीम कोर्ट की बनाई कमेटी ने आज तक काम नहीं किया। आपको बताएं कि सुप्रीम कोर्ट आईनी बेंच ने कोयटा से अगवा होने वाले बच्चे का नोटिस ले लिया। अदालत ने तमाम सूबों के आईजीज और सूबाई सेक्रेटरीज दाखिला को तलब कर लिया। साबिक वज़ीर आला पंजाब हमजा शहबाज की ओहदे से हटाए जाने के फैसले पर नजरसानी की अपील पर सुप्रीम कोर्ट की आईनी बेंच ने साबिक वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज इलाही समेत एडिशनल अटॉर्नी जनरल और दीगर को नोटिस जारी कर दिए हैं। अटॉर्नी जनरल ने इस केस में अदालती मुआविन बनने से माजरत भी कर ली है। अटॉर्नी जनरल का कहना है कि वो इस केस में हमजा शहबाज के वकील रहे हैं, इसीलिए मुआवनत नहीं कर सकते। इस रिपोर्ट में जानिए। सुप्रीम कोर्ट के आईनी बेंच ने जस्टिस अमीनुद्दीन खान की सरबराही में केस की समाअत की। दौरान समाअत जस्टिस जमाल मंदोखेल ने इस्तफसार किया कि असेंबली में वोट डालने के लिए अरकान को हदायत कौन देगा। जस्टिस मोहम्मद अली मजहर ने कहा, 63A के फैसले पर इन्हिसार करके 3 रुकनी बेंच ने हमजा शहबाज को डाले गए 10 वोट निकालने का फैसला दिया। हमजा शहबाज के वकील ने अपने दलाइल में कहा कि हमारा कानूनी नुक्ता ये है कि पार्लिमानी लीडर और पार्टी सरबराह एक ही होता है। चौधरी शुजात हुसैन ने पार्टी अरकान को हमजा शहबाज को वोट डालने की हिदायत की थी। रावलपिंडी बार फैसले में 17 जजेस ने करार दिया कि हिदायत पार्टी सरबराह देगा। जस्टिस जमाल मंदोखेल ने रिमार्क्स दिए कि आर्टिकल 63A में वोट की हिदायत के लिए पार्लिमानी हेड का नाम दिया गया है। ये बड़ा अहम मामला है, जिस पर वकील हमजा शहबाज बोले 17 जजेस का फैसला 3 जजेस तब्दील नहीं कर सकते। आईनी बेंच के सरबराह जस्टिस अमीनुद्दीन का कहना था, इस केस में हम अटॉर्नी जनरल को भी नोटिस कर रहे हैं। अटॉर्नी जनरल ने केस में पेश होने से माजरत करते हुए कहा वो इस केस में पेश नहीं हो सकते क्योंकि वो इस केस में हमजा शहबाज के वकील थे। अटॉर्नी जनरल ने बताया कि उनकी जगह एडिशनल अटॉर्नी जनरल इस केस में अदालत की मौनत करेंगे। अदालत ने चौधरी परवेज इलाही समेत एडिशनल अटॉर्नी जनरल व दीगर को नोटिस जारी कर दिए। खैबर पख्तूनख्वा के सरकारी स्कूलों की खराब हालत जार पर अज़खुद नोटिस की समाअत हुई। जस्टिस जमाल खान मंदोखेल ने कहा कि ये स्कूल्स की जो तस्वीरें लगाई हैं इसमें बच्चे तो दिखा नहीं रहे। जस्टिस मुसरत हिलाली बोली कि ऐसा करें यहाँ भैंसे बांधे। वकील KP हुकूमत ने बताया कि फंड्स की कमी की वजह से प्रोजेक्ट मुकम्मल नहीं हो पा रहा है। जस्टिस जमाल खान ने इस्तफसार किया, फंड्स कौन देता है, क्यों नहीं दे रहा। पूरे पाकिस्तान का भी मसला है। प्रोजेक्ट शुरू कर देते हैं, 2 साल का वक्त होता है, 10-10 साल लग जाते हैं। जस्टिस मोहम्मद अली मजहर ने कहा, जब तक मुतमईन नहीं होंगे केस नहीं निपटा सकते। अदालत ने सेक्रेटरी खजाना KP, सेक्रेटरी वर्क्स एंड डिपार्टमेंट और सेक्रेटरी तालीम को ज़ाती हैसियत में तलब कर लिया। तहरीक इंसाफ के एहतजाज के पेश नज़र 23 नवंबर से इस्लामाबाद, KP और पंजाब के मुख्तलिफ अजला में इंटरनेट और मोबाइल सर्विस जुज़वी तौर पर मौसूल करने का फैसला किया गया है। ज़राए वज़ारत दाखिला के मुताबिक PTA की जानिब से 22 नवंबर से मोबाइल इंटरनेट सर्विस पर फायरवॉल एक्टिव कर दी जाएगी, जिससे इंटरनेट सर्विस और सोशल मीडिया ऐप्स पर वीडियोस और ऑडियो डाउनलोडिंग नहीं हो सकेगी। वज़ारत दाखिला का कहना है कि किसी भी वक्त मखसूस मकामात पर इंटरनेट और मोबाइल सर्विस मुअत्तल की जा सकती है। आगे बढ़ते आपको बताएं कि 24 नवंबर के एहतजाज में सरकारी मशीनरी इस्तेमाल न हो। वफाकी वज़ारत दाखिला ने चीफ सेक्रेटरी खैबर पख्तूनख्वा को मुरासला जारी कर दिया। मुरासला में कहा गया है कि एहतजाज में कोई भी सरकारी मशीनरी, लोग या पैसा इस्तेमाल नहीं होगा। खैबर पख्तूनख्वा के सरकारी मुलाजमीन को भी एहतजाज में शिरकत से रोका जाए।
24 نومبر کے احتجاج میں سرکاری مشینری استعمال نہ ہو، وفاقی وزارت داخلہ نے چیف سیکرٹری خیبر پختونخوا کو مراسلہ جاری کر دیا۔ گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی کہتے ہیں کہ اگر صوبائی حکومت 24 نومبر کو صوبے کے وسائل، پولیس یا اداروں کو لے کر اسلام آباد پر چڑھائی کرتی ہے تو ریاست کو قانون کے مطابق سخت ایکشن لینا چاہیے۔ ویڈیو پیغام میں ان کا کہنا تھا کہ خیبر پختونخوا کی سیکیورٹی کی صورتحال اتنی اچھی نہیں ہے، اس مسئلے پر صوبائی حکومت کا غیر ذمہ دارانہ رویہ ہے۔ انہوں نے دسمبر میں آل پارٹیز کانفرنس بلانے کا اعلان بھی کیا۔ ایک غیر ذمہ دارانہ رویہ جو ہے، کیونکہ روز روز وہ اسلام آباد پہ چڑھائی یا جو ہے اپنے بانی چیئرمین کی رہائی کے لیے جو ہے وہ جلد سے جلوس کرتے ہیں۔ انہوں نے اپنا صوبہ جو ہے وہ ملیٹنٹس کے حوالے کر دیا کہ وہ جو کچھ کرنا چاہتے ہیں، اور لوگوں کا جو ہے وہ جان و مال کا تحفظ کرنے میں صوبائی حکومت جو ہے وہ ناکام ہو چکی ہے۔ دسمبر کے پہلے ہفتے میں جو ہے آل پارٹیز کانفرنس کرانے کے لیے جا رہے ہیں، جو کہ گورنر ہاؤس میں ہوں گی۔ فوجی نوجوانوں کے ہم جنازے اٹھا رہے ہیں، ایف سی کے نوجوان کے جنازے اٹھا رہے ہیں۔ جس قسم کی وہاں پر لون ایسوسیشن ہے خیبر پختونخوا میں، اس پر حکومت کی مجرمانہ خاموشی جو ہے وہ سوال نشان ہے۔ صوبائی حکومت بالکل اس کے اوپر خاموش ہے، نہ کیبنٹ کا اجلاس ہوا، نہ صوبائی اسمبلی کا اجلاس ہوا، نہ یہ بتایا گیا کہ امن و امان کس طریقے سے بحال کیا جا سکتا ہے۔ راولپنڈی کی انسداد دہشتگردی عدالت کے جج امجد علی شاہ اڈیالہ جیل پہنچ گئے ہیں۔ بانی پی ٹی آئی کو تھانہ نیو ٹاؤن کے مقدمے میں عدالت میں پیش کیا جائے گا۔ تھانہ نیو ٹاؤن کی تفتیشی ٹیم جسمانی ریمانڈ کی صدا کرے گی۔ بانی پی ٹی آئی کے وکلاء بھی اڈیالہ جیل پہنچ گئے ہیں۔ تھانہ نیو ٹاؤن کی تفتیشی ٹیم جسمانی ریمانڈ کی استدعا کرے گی۔ ادھر دریائے سندھ پر 6 کینالز کی تعمیر کے منصوبے پر پیپلز پارٹی اور وفاق کے درمیان تھن گئی ہے۔ بلاول بھٹو زرداری نے ویڈیو بیان میں کہا ہے کہ وفاق متنازع منصوبوں کو شروع کرنے کے بجائے سٹیک ہولڈرز کو اعتماد میں لے، اگر سندھ اور بلوچستان کے اعتراضات نہ سنے گئے تو منصوبے کو متنازع بنا دیں گے۔ بولے کوشش ہے کہ وفاقی حکومت ایسے منصوبے نہ بنائے جو کالا باغ ڈیم کی طرح متنازع ہوں۔ آج میں ایک ایسا موضوع پہ بات کرنا چاہ رہا ہوں جو کہ کافی متنازع ہوتا جا رہا ہے، اور وہ یہ تجویز ہے وفاقی حکومت کی طرف سے کہ 6 اور کینال انڈس ریور سے، سندھو سے نکالا جائے۔ اگر سیاسی طور پہ جو اعتراضات ہیں، کمیونٹیز ہیں، خاص طور پہ لوور اپیرین علاقے سے، سندھ سے، بلوچستان کے، ان کے جو اعتراضات ہیں ان کو ایڈریس نہیں کیا جاتا، تو اس قدم سے ہم یہ پورا منصوبہ کو متنازع بنائیں گے۔ ہم اگر اس کو صحیح طریقے سے ڈیل نہیں کرتے تو جیسے کالا باغ ڈیم کا ایشو متنازع ہوا، ویسے ہی یہ ایشو متنازع ہوگا۔ ہم بھی چاہتے ہیں کہ چاہے وہ گرین پاکستان انیشیٹو ہو، ہمارا اپنا گرین سندھ انیشیٹو ہو، کہ وہ کامیاب ہو۔ وہاں ہم کوآپریٹیو کلیکٹیو فارمنگ کو انٹروڈیوس کروانا چاہتے تھے، جس سے صوبائی حکومت اور اگر وفاقی حکومت ہمیں مدد کرتے تو وفاقی حکومت کی مدد کے ساتھ ہم جو چھوٹے زمیندار ہیں، جن کا تعداد بڑے زمیندار سے زیادہ ہے، ان کو ہم انکریج کریں۔ ناظرین، لاہور میں ایک بار پھر سے فضائی آلودگی میں اضافے کے بعد انڈیکس 341 تک پہنچ گیا ہے۔ صوبائی دارالحکومت آج بھی آلودہ ترین شہروں میں سر فہرست ہے، جبکہ دلی 328 AQI کے ساتھ دوسرے نمبر پر موجود ہے۔ پاکستان میں ڈیرہ اسماعیل خان سب سے زیادہ متاثر ہے، آلودگی کی شرح 288 تک پہنچ گئی ہے۔ پنجاب حکومت کی دھواں چھوڑنے والی گاڑیوں، فیکٹریوں اور بھٹوں کے خلاف کارروائیوں کا سلسلہ بھی جاری ہے۔ لاہور میں SOPs کی خلاف ورزی پر ریسٹورنٹس اور دکانیں سیل کی گئیں۔ اسموگ کی دوبارہ واپسی، لاہور کی فضا ایک بار پھر آلودہ رہی۔ آلودہ ترین شہروں میں لاہور آج بھی سر فہرست، دہلی دوسرے نمبر پر آ گیا۔ صوبائی دارالحکومت کے مختلف علاقوں میں صبح کے وقت انڈیکس 800 سے تجاوز کر گیا۔ پاکستان میں متاثرہ شہروں میں ڈیرہ غازی خان پہلے نمبر پر موجود ہے۔ فیصل آباد اور ملتان کی فضا بھی انتہائی مضر ہے۔ پنجاب حکومت کی دھواں چھوڑنے والی گاڑیوں، فیکٹریوں اور بھٹوں کے خلاف کریک ڈاؤن۔ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 1570 گاڑیوں کے خلاف کارروائیاں کی گئی۔ لاکھوں روپے کے جرمانے، 84 ٹرالیاں، 151 موٹر سائیکل بند کر دی گئی۔ لاہور میں انتظامیہ نے SOPs کی خلاف ورزی پر 6 ریسٹورنٹس اور 57 دکانیں سیل کر دی۔ آج سے مشرقی گرد آلود ہوائیں ملک میں داخل ہونے کا امکان ہے۔ محکمہ ماحولیات نے اسموگ کی شدت بڑھنے کا خدشہ ظاہر کر دیا۔ ہواؤں کا رخ ایک بار پھر لاہور کی طرف۔ حکومت کی شہریوں سے احتیاط اور اسموگ سے بچاؤ کی تدابیر پر عمل درآمد کی اپیل۔ مریم اورنگزیب کہتی ہیں دوپہر کے بعد مشرق سے مغرب کی طرف چلنے والی ہواؤں کا رخ تبدیل ہونے کی امید ہے۔
शहरी मास्क लाजमी पहने। पंजाब भर में एंटी स्मोक मुहिम पर काम भी जारी है। इसी पर मजीद बात करते हैं फसीला से। जी फसीला बताइएगा। जी बिल्कुल, पंजाब हुकूमत ने शहरियों से एहतियात और स्मोक से बचाव की तदाबीर पर अमल दरामद की है। चूँकि हवाओं का रुख एक बार फिर जो है वो लाहौर की तरफ है, दोपहर के बाद मशरिक से मगरिब की तरफ चलने वाली हवाओं का रुख जो है वो तब्दील होने की उम्मीद, जिस पर सीनियर सूबाई वजीर मरियम औरंगजेब ने अपील की है कि आज इज्तिमाई काविशों से ही शहरियों की जिंदगी का तहफ़्फ़ुज़ कर सकते हैं। जबकि वज़ीर आला की स्मोक जीरो टॉलरेंस पॉलिसी के तहत पंजाब भर में कार्रवाइयाँ तेज कर दी गई हैं। उन्होंने कहा है कि हुकूमत पंजाब अवाम को एक साफ सुथरा और महफूज माहौल फराहम करने के लिए दिन रात कोशिश है। महकमा तहफ़्फ़ुज़ मौसूबा के औकात में तालीमी इदारों में छापे भी मारे गए हैं, ठीक है जिनके फसीला, मुतअद्दिद बहुत शुक्रिया।